बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शजीउल्लाह फिरासत आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। गाजा जंग जारी है। ताज़ा हमलों में कई फ़लस्तीनी जाँ बहक हुए और ज़ख्मी हुए। इस दौरान नेतन्याहू पर जहाँ मुल्क में दबाव है, वहीं बैरूनी दबाव भी बढ़ता जा रहा है और उसके ही इत्तेहादी उसका साथ छोड़ते जा रहे हैं। यूक्रेन से भी अहम खबर है। यूक्रेन में जहाँ रशिया के हमले तेज हो गए, वहीं ताज़ा हमले में कम से कम 41 लोग मारे गए हैं। इन खबरों की तफसील की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइन। यूक्रेन में रशिया का बड़ा हमला, 41 हलाक, 180 जख्मी। तालीमी इदारे और हॉस्पिटल को निशाना बनाया गया। क्या रशिया यूक्रेन की दरअंदाजी का बदला ले रहा है? पुतिन ने जंगी जराइम का इल्जाम रद्द कर दिया। गाजा जंग के 333 दिन, 24 घंटों में 33 फलस्तीनी जाँ बहक। मगरबी किनारे में शदीद झड़पें। बरतानिया ने इसराइल के लिए हथियारों की फरोख्त रोक दी। नेतन्याहू ने कहा, गुमराहकुन फैसला है, हमास के हौसले बुलंद होंगे। इसराइल में अवामी गुस्से के बीच ज़मीनी फौज के कमांडर ने इस्तीफा दे दिया। नेतन्याहू ने कहा, सूरत हाल से निपटने के लिए इत्तेहाद की जरूरत है। पाकिस्तानी फौज इमरान खान को हिरासत में ले सकती है। अंदेशों के बीच साबिक वजीर आजम इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे। इंग्लिश चैनल में माइग्रेंट्स की कश्ती डूबी, हलाकतों का अंदेशा, बड़े पैमाने पर रेस्क्यू ऑपरेशन। मोदी का ब्रुनाई में शानदार इस्तकबाल, क्राउन प्रिंस एयरपोर्ट पहुंच गए। चारशंबे को सिंगापुर का दौरा। रेप के खिलाफ सख्त कानून वेस्ट बंगाल असेंबली में मंजूर। ममता बनर्जी ने नर्म स्टैंड के लिए मोदी और अमित शाह से इस्तीफा मांगा। बांग्लादेश ने दूसरा टेस्ट भी जीत लिया। पाकिस्तान को अपनी ही जमीन पर व्हाइट वॉश की जिल्लत। हेडलाइंस आपने देखी। खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। इसराइली फौज के एक अहम कमांडर ने इस्तीफा दे दिया है। यह इस्तीफा एक ऐसे वक्त दिया गया जब गाजा जंग से निपटने के नेतन्याहू के तरीकों पर इसराइल में गुस्सा बढ़ता जा रहा है। एक दिन पहले तेल अवीव और दूसरे इसराइली शहरों में हजारों लोग सड़कों पर निकल आए थे और फौरी सीज फायर और होस्टेजेस की वापसी का मुतालबा किया था। ऐसे अंदाजे लगाए जा रहे हैं कि अब इसराइली फौज और दूसरे इदारों से ओहदेदारों के इस्तीफे का एक नया सिलसिला चल पड़ेगा। लेकिन इसराइली फौज ने एक बयान में कहा कि मेजर जनरल तामीर लाडाई ने शख्सी वजूहात की बिना पर इस्तीफा दिया है। वो पिछले 3 साल से जमीनी फौज के चीफ थे। इससे पहले भी ब्रिगेडियर जनरल एवी रोजनफील्ड ने इसराइली फौज की गाजा डिवीजन के कमांडर की हैसियत से इस्तीफा दिया था। इसराइल में नेतन्याहू के खिलाफ जज्बात बढ़ते जा रहे हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा कि अगर हम इजिप्ट सरहद के करीब फिलाडेल्फी कॉरिडोर को छोड़ देंगे तो हमास फिर से हथियार जमा करेगी और 7 अक्टूबर जैसे हमले को दोहराएगी। इजिप्ट की सरहद के करीब फिलाडेल्फी कॉरिडोर हमास और इसराइल के बीच बातचीत और अमन समझौते में रुकावट बन गया है। एक दिन पहले हुकूमत के खिलाफ बड़े पैमाने पर मुजाहरों का जिक्र करते हुए नेतन्याहू ने कहा कि एहतजाजी जो कर रहे हैं उससे दरअसल हमास और इस्लामी जिहाद को मजबूती हासिल हो रही है। यरूशलेम में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए नेतन्याहू ने कहा कि फिलाडेल्फी कॉरिडोर में इसराइली फौज का रहना जंग के मकसद हासिल करने के लिए बहुत जरूरी है। उन्होंने कहा कि ईरान और उसके इत्तेहादियों से निपटने के लिए, यानी बदी के महवर का उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया, बदी के महवर से निपटने के लिए फिलाडेल्फी के महवर की जरूरत है।
नेतन्याहू ने सूरत हाल से निपटने के लिए इसराइलियों में इत्तेहाद की जरूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि मैंने होस्टेजेस के खानदानों से कहा है कि मैं माफी मांगता हूं कि मैं इन लोगों को जिंदा वापस नहीं ला सका। हम बहुत करीब थे लेकिन हम कामयाब नहीं हो सके। जब से गाजा में पिछले दिनों 6 होस्टेजेस की लाशें मिली हैं, इसराइल में गुस्सा काफी बढ़ता जा रहा है। मरने वालों में एक इसराइली अमेरिकन नौजवान भी शामिल है जो होस्टेजेस का चेहरा बन गया था। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने बरतानिया की तरफ से बाज़ हथियारों की फरोख्त रोकने पर तनकीद की है और इसे शर्मनाक करार दिया है। उन्होंने सोशल मीडिया पर कहा कि इसराइल के साथ ठहरने के बजाय एक साथी जमहूरियत बर्बरियत की तायीद कर रही है। उन्होंने कहा कि बरतानिया का यह फैसला गुमराहकुन है जिससे हमास के हौसले बुलंद होंगे। इससे पहले बरतानिया के वज़ीर दिफा जॉन हैवी ने कहा कि बरतानिया इसराइल का एक इत्तेहादी है, लेकिन उन्होंने कहा कि बरतानिया के इस फैसले से इसराइल की सिक्योरिटी कमजोर नहीं होगी। बरतानिया ने 350 एक्सपोर्ट लाइसेंस में से तकरीबन 30 को सस्पेंड करने का फैसला किया है। बरतानिया के वजीर ने कहा कि इन हथियारों का इस्तेमाल गाजा में करना आलमी कानून की खिलाफ वर्जी है। इस तरह उन्होंने हथियारों की फरोख्त को रोकने पर जो पाबंदी लगाई गई है उसका दिफा किया। दूसरी तरफ एमनेस्टी इंटरनेशनल यूके जैसी तंजीमों ने कहा कि यह कदम बहुत कम है, नाकाफी है। बरतानिया में फिलहाल लेबर पार्टी की हुकूमत है जो लेफ्ट विंग है। इस दौरान वज़ीर ख़ारिजा डेविड लामी ने कहा कि बरतानिया 350 एक्सपोर्ट्स में से 30 को रोक रहा है जिससे इसराइल के फाइटर जेट्स, हेलीकॉप्टर्स और ड्रोन्स मुतासर होंगे। नेतन्याहू ने सोशल मीडिया पर लिखा कि बरतानिया के हथियारों के साथ या उसके बगैर इसराइल ये जंग जीतेगा और हमारे मुस्तकबिल को महफूज बनाएगा। इसराइल में नेतन्याहू की बढ़ती हुई मुखालिफत के बावजूद अब वज़ीर आज़म के पास रास्ते कम होते जा रहे हैं। जहां उन्हें मुल्क में नाराजगी का सामना है, वहीं बरतानिया जैसे इत्तेहादी भी अब उसके खिलाफ कदम उठा रहे हैं। इसराइल 11 महीनों से गाजा में बेरहमाना हमले कर रहा है। गाजा जंग के 333 दिन पूरे हो गए हैं। इसराइल के मुसलसल हमले और बर्बरियत जारी है। ताज़ा हमलों में 2 दर्जन से ज्यादा फलस्तीनी जाँ बहक हुए हैं। दूसरी तरफ जंगबंदी बातचीत का कोई नतीजा नहीं निकल रहा है। फलस्तीनी मीडिया में कहा गया कि मंगल को गाजा के अलग अलग मकामात पर आबादी वाले इलाकों में कैंप्स और टेंट्स पर हमले किए गए। सिविल डिफेंस के तर्जुमान मोहम्मद बासिल ने कहा कि जैतून इलाके में किए गए एक हमले में अल अजरा खानदान को निशाना बनाया गया। फलस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर ने बताया कि मंगल की सुबह गाजा में जंगी हवाई जहाजों और तोपखाने से हमले किए गए। फलस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर ने गाजा की वजारत सेहत के हवाले से कहा कि पिछले 24 घंटों में 33 फलस्तीनी जाँ बहक हुए और 67 जख्मी हुए। अब तक जाँ बहक फलस्तीनियों की तादाद 40,819 हो गई है। इसके अलावा 94,291 फलस्तीनी अब तक जख्मी हुए हैं। लड़ाई के बावजूद गाजा में पोलियो मुहिम जारी है। बताया गया कि ज्यादा तादाद में फलस्तीनी बच्चों को पोलियो के खतरे पिलाए गए। सुबह से ही कई खानदान कतारों में ठहर कर बच्चों को पोलियो के कतरे पिला रहे थे। कई जगह टीमें रवाना की गई हैं। ये लोग टेंट्स में जाकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिला रहे हैं। इसराइली फौज ने कहा कि उसने एक हमले में हमास के एक कमांडर को हलाक कर दिया है। इस कमांडर की पहचान अहमद फौजी नासिर मोहम्मद की हैसियत से की गई है। उनका ताल्लुक नकबा फोर्स से बताया गया। इसराइली फौज ने पिछले कुछ दिनों में मगरबी किनारे में 29 फलस्तीनियों को हलाक किया। 7 अक्टूबर के बाद से मगरबी किनारे में मुसलसल तनाव है, लेकिन पिछले कुछ दिनों में झड़पें तेज हो गई हैं। मगरबी किनारे के तोलकरम में इसराइली फौज ने एक धावा किया। इसके अलावा एक 14 साल के बच्चे को ड्रोन के जरिए हलाक किया गया। एक रिपोर्ट में कहा गया कि जेनिन के कफरदान टाउन में एक 16 साल फलस्तीनी बच्ची लुजैन को गोली मार दी गई। इस दौरान तोलकरम में कर्फ्यू लगा दिया गया। जेनिन में फलस्तीनी मुजाहमतकारों और इसराइली फौज के दरमियान तेज झड़पें हुई। फलस्तीनी अहदेदारों के हवाले से कहा गया कि मुजाहमतकारों ने मगरबी किनारे में इसराइली फौज को पिछले 7 दिनों में भारी नुकसान पहुंचाया है। इस्लामी जिहाद की फौजी शाख अल कुद्स ब्रिगेड ने कहा कि उनके फाइटर्स अलग अलग महाजों पर इसराइली फौज का मुकाबला कर रहे हैं। इस दौरान अल अक्सा शहीदी ब्रिगेड ने कहा कि नाबलस में उसके मुजाहिदीन और इसराइली फौज के बीच खौफनाक झड़पें हुई। अल अक्सा ब्रिगेड ने कहा कि तोलकरम में मंगल की सुबह एक इसराइली फौजी मारा गया और कई सिपाही जख्मी हुए। इस दौरान तोलकरम कैंप में एक फलस्तीनी बच्चा जाँ बहक हुआ। इस बच्चे का बाप जख्मी हुआ।
اسرائیلی فوج نے جبالیہ ریفیوجی کیمپ کے ایک اسکول کے سامنے حملہ کرتے ہوئے 8 لوگوں کو ہلاک کیا جو روٹی حاصل کرنے کے لیے قطار میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ اسرائیلی فوج کی نگرانی میں یہودی آبادکاروں نے اس دوران مسجد اقصی کے کمپاؤنڈ میں حلہ بول دیا۔ کٹر یہودیوں نے اس طرح کی حرکتوں میں حالیہ عرصے میں اضافہ کیا ہے۔ اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی نے مسجد اقصی کے امام و خطیب اکرم الصبری کو پوچھ تاچھ کے لیے بلایا ہے۔ شیخ اکرم الصبری کے قریبی عہدیدار نے بتایا کہ انٹیلیجنس ایجنسی نے ان کے مکان پر حلہ بولا اور انہیں پوچھ تاچھ کے لیے طلب کیا۔ 8 اگست کو اسرائیلی پولیس نے ان کے مسجد اقصی میں داخلے پر 6 مہینوں کی پابندی لگا دی تھی۔ ایران نے کہا ہے کہ دنیا اسرائیل کو بنانے میں برطانیہ کے رول کو کبھی نہیں بھلا سکتی۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنانی نے کہا کہ علاقائی اور عالمی ملک اسلامی دنیا کے دل میں نسل پرست اسرائیل کو پیدا کرنے میں برطانیہ کے رول کو کبھی نہیں بھلا سکتے۔ کو شروعات یوکرین سے، رشیا نے یوکرین میں ایک بڑا حملہ کیا ہے جس میں کم سے کم 41 لوگ ہلاک ہوئے ہیں۔ یہ تعداد اور زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ یوکرین کے صدر وولودیمیر زیلنسکی نے کہا کہ اولٹاوا شہر پر رشیا کے میزائل حملے میں 41 لوگ ہلاک ہوئے۔ صدر نے بتایا کہ 180 لوگ زخمی بھی ہوئے۔ شروعاتی خبروں میں کہا گیا کہ 2 میزائلز کے ذریعے ایک تعلیمی ادارے اور ہاسپٹل کو نشانہ بنایا گیا۔ اس بارے میں اور تفصیلات کا انتظار ہے۔ یوکرین کے عہدیداروں نے بتایا کہ لوگ اس وقت نشانہ بنے جب وہ بام شیلٹرز کی طرف دوڑ رہے تھے۔ یوکرین جنگ 2.5 سال سے جاری ہے۔ حالیہ دنوں میں یوکرین جنگ میں شدت آئی ہے جس کی وجہ یوکرین کی طرف سے کروسک میں بڑے پیمانے پر دراندازی ہے۔ اس دوران ایکسپرٹس نے کہا ہے کہ پوٹین کروسک میں دراندازی کے لیے یوکرین کو بخشنے والے نہیں ہیں اور عام تاثر یہی ہے کہ وہ یوکرین سے اس کے لیے بدلہ لے رہے ہیں۔ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹین نے منگولیا کا دورہ شروع کیا۔ اس دوران انہوں نے منگولیا میں کہا کہ جنگی جرائم کے الزامات کو وہ خارج کرتے ہیں۔ میری لینڈ یورپ اور برطانیہ کے درمیان واقع سمندری راستے انگلش چینل میں ایک بڑا سانحہ پیش آیا ہے۔ شروعاتی خبروں میں کہا گیا کہ مائیگرنٹس کی ایک کشتی ڈوب گئی ہے۔ یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ اس کشتی پر کتنے لوگ سوار تھے لیکن سمجھا جا رہا ہے کہ ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ بڑے پیمانے پر ریسکیو آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کو فوج حراست میں لے سکتی ہے۔ ایسے اندیشوں کے بیچ تحریک انصاف کے لیڈر اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے۔ انہوں نے ایک درخواست میں کہا کہ کچھ ہفتے پہلے ایک سینئر فوجی عہدیدار کو حراست میں لیا گیا جس کے بعد یہ افواہیں ہیں کہ انہیں سابق وزیر اعظم کے خلاف سرکاری گواہ کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ عمران خان نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے درخواست کی ہے کہ انہیں فوج کے حوالے کرنے سے روکا جائے اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ وہ سویلین عدالتوں اور مینجمنٹ کے تحت رہے۔ اس دوران وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ عمران خان کے خلاف فوجی عدالت میں مقدمہ ممکن ہے۔ 71 سالہ لیڈر عمران خان کو کئی مقدمات کا سامنا ہے جن میں 9 مئی 2023 کا وائلنس بھی شامل ہے۔ اس وائلنس کے دوران آرمی ہیڈ کوارٹرز پر بھی حملہ کیا گیا تھا۔ عمران خان کو پچھلے سال اگست میں توشہ خانہ کرپشن کیس میں گرفتار کیا گیا تھا۔ اس کے بعد سے وہ مختلف کیسوں میں جیل میں ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی برونائی کے دورے پر پہنچ گئے۔ برونائی کے کراؤن پرنس نے ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم برونائی اور سنگاپور کے دورے پر ہیں۔ برونائی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کراؤن پرنس حاجی المہدی بللہ نے ان کا استقبال کیا۔ وہ برونائی کے سلطان سے ملاقات کر رہے ہیں۔ یہ برونائی میں کسی انڈین پرائم منسٹر کا پہلا آپسی دورہ ہے۔ یہ دورہ دونوں ملکوں کے بیچ تعلقات کے 40 سال پورے ہونے کے موقع پر ہو رہا ہے۔ روانہ ہونے سے پہلے مودی نے یقین ظاہر کیا کہ برونائی اور سنگاپور میں ان کے دوروں سے ان ملکوں اور آسیان علاقے کے ساتھ انڈیا کے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ یہ دونوں ملک انڈیا کی ایکٹ ایسٹ پالیسی اور انڈیا پیسیفک ریجن کے لیے کافی اہم ہے۔ مودی دورے کے دوسرے مرحلے میں 4 شنبے کو سنگاپور جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ وہ سنگاپور کے صدر اور وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات کے منتظر ہیں۔ ویسٹ بنگال میں ریپ کے خلاف ایک سخت قانون منظور کر لیا گیا ہے۔ ویسٹ بنگال کے وزیر قانون مولوی گھاٹک نے اسمبلی کے خصوصی سیشن میں اینٹی ریپ بل پیش کیا جس پر بحث ہوئی۔ حال ہی میں کولکتہ کے ایک سرکاری ہاسپٹل میں ایک ڈاکٹر کے ریپ اینڈ مرڈر پر پورے ملک میں غصہ پایا جاتا ہے۔ خاص طور پر بنگال میں اس پر خوب ہنگامہ ہو رہا ہے، احتجاج ہو رہا ہے۔ چیف منسٹر ممتا بنرجی نے مطالبہ کیا کہ قومی سطح پر ریپ کے خلاف سخت قانون بنایا جائے۔ بنگال کے اس قانون کے تحت سزائے موت کی گنجائش رکھی گئی ہے۔
اگر ریپ کا شکار لڑکی یا عورت کی موت ہو جاتی ہے یا وہ بے حس و حرکت ہو جاتی ہے تو ایسی صورت میں موت کی سزا دی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مجرموں کو پیرول کے بغیر عمر قید کی سزا کی بھی گنجائش رکھی گئی ہے۔ اس بل کا نام اپراجیتا ویمن اینڈ چائلڈ ویلفیئر بل یا ویسٹ بنگال کرمنل لا اینڈ امینڈمنٹ بل 2024 رکھا گیا ہے۔ پیر کو بنگال اسمبلی کا خصوصی سیشن شروع ہوا تھا۔ بنگال اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے ممتا بنرجی نے وزیر اعظم نریندر مودی، وزیر داخلہ امت شاہ اور بی جے پی ریاستوں کے چیف منسٹر سے استعفے کا مطالبہ کیا ہے اور کہا ہے کہ ریپ کے خلاف سخت قانون بنانے میں وہ ناکام رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ریپ انسانیت پر ایک دھبا ہے اور ایسے جرائم کو روکنے کے لیے سماجی سدھار کی ضرورت ہے۔ ممتا بنرجی نے اس بل کو تاریخی قرار دیا اور کہا کہ یہ دوسری ریاستوں کے لیے ایک مثال ہے۔ ممتا نے اپوزیشن سے کہا کہ وہ گورنر پر اس بل پر فوری دستخط کرنے کے لیے دباؤ ڈالیں۔ بعد میں بل اتفاق رائے سے منظور کیا گیا اور ایوان میں گڑبڑ کے نظارے بھی دیکھے گئے۔ چھتیس گڑھ میں سیکورٹی فورسز کے ساتھ جھڑپ میں 9 نکسلائٹس ہلاک ہو گئے۔ یہ جھڑپ بیجاپور اور دنتے واڑہ ضلع کی سرحد پر جنگل میں ہوئی۔ دن کے تقریباً 10:30 بجے یہ واقعہ پیش آیا۔ بنگلہ دیش نے پاکستان کو دوسرے کرکٹ ٹیسٹ میچ میں 6 وکٹ سے ہراتے ہوئے ایک تاریخ بنائی ہے۔ بنگلہ دیش نے اس سیریز میں کلین سویپ کیا ہے۔ راولپنڈی میں کھیلے گئے میچ میں کئی موڑ آئے۔ بنگلہ دیش نے آخری دن 185 رنز کا ٹارگٹ حاصل کر لیا۔ یہ دوسرا موقع ہے جب پاکستان کو اپنی ہی زمین پر وائٹ واش کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ 2022 میں انگلینڈ نے پاکستان کو 3-0 سے دھویا تھا۔ پاکستان نے پہلی اننگز میں 274 اور دوسری اننگز میں 172 رنز بنائے۔ دوسری طرف بنگلہ دیش نے پہلی اننگز میں 262 رنز بنائے اور دوسری اننگز میں 4 وکٹ پر 185 رنز بناتے ہوئے میچ جیت لیا۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ یوکرین میں رشیا کا بڑا حملہ، 41 ہلاک، 180 زخمی، تعلیمی ادارے اور ہاسپٹل کو نشانہ بنایا گیا۔ کیا رشیا یوکرین کی دراندازی کا بدلہ لے رہا ہے؟ پوٹین نے جنگی جرائم کا الزام رد کر دیا۔ غزہ جنگ کے 333 دن 24 گھنٹوں میں 33 فلسطینی جاں بحق، مغربی کنارے میں شدید جھڑپیں۔ برطانیہ نے اسرائیل کے لیے ہتھیاروں کی فروخت روک دی۔ نتن یاہو نے کہا گمراہ کن فیصلہ ہے، حماس کے حوصلے بلند ہوں گے۔ اسرائیل میں عوامی غصے کے بیچ زمینی فوج کے کمانڈر نے استعفیٰ دے دیا۔ نتن یاہو نے کہا صورتحال سے نمٹنے کے لیے اتحاد کی ضرورت ہے۔ پاکستانی فوج عمران خان کو حراست میں لے سکتی ہے، اندیشوں کے بیچ سابق وزیر اعظم اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے۔ انگلش چینل میں مائیگرنٹس کی کشتی ڈوبی، ہلاکتوں کا اندیشہ، بڑے پیمانے پر ریسکیو آپریشن۔ مودی کا برونائی میں شاندار استقبال، کراؤن پرنس ایئرپورٹ پہنچ گئے، چہارشنبے کو سنگاپور کا دورہ۔ ریپ کے خلاف سخت قانون ویسٹ بنگال اسمبلی میں منظور، ممتا بنرجی نے نرم سٹینڈ کے لیے مودی اور امت شاہ سے استعفیٰ مانگا۔ بنگلہ دیش نے دوسرا ٹیسٹ بھی جیت لیا، پاکستان کو اپنی ہی زمین پر وائٹ واش کی ذلت۔ یہ تھی آج کی خبریں، شکریہ، سب کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔